जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको ये बता रहे थे कि आज कराची से बहुत बड़ी खुशखबरी आनी है, और इतनी बड़ी खुशखबरी कि शायद इससे पहले इतनी बड़ी खुशखबरी आई और कभी शायद ना आएगी। और वो खुशखबरी ये थी कि ज़हीर को आज लाहौर से गिरफ्तार करके घसीट कर कराची लाया जाएगा और दुआ जहरा को ज़बरदस्ती वहां से उठाकर लाकर शेल्टर होम या पेरेंट्स के हवाले कर दिया जाएगा। ये बिल्कुल उसी किस्म की होप थी जिसके खिलाफ मैं ये कहता रहा हूं कि बहुत सारे यूट्यूबर्स जिनको कानून के सिलसिले के अंदर बिल्कुल भी वो पता नहीं है, वो आपको सिर्फ और सिर्फ महज जज्बाती स्टाइल की वजह से, जज्बाती पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए आपको इतनी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं कि जी ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। और मैं तब से ये कह रहा हूं कि कानून का जो तरीक़ेकार है उसके मुताबिक अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ये रास्ता ना निकाला गया तो ये जो केसेस हैं ये एक तवील अरसे तक चलने वाले केसेस हैं। आज जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में और सिंध हाई कोर्ट में दो अलग अलग केसेस की समाअत हुई है। क्या हुआ और क्यों ज़हीर की गिरफ्तारी का ऑर्डर नहीं आया, क्यों दुआ जहरा को कस्टडी में लेकर लाहौर से कराची लाने, फिर शेल्टर होम या पेरेंट्स के हवाले करने का आज हुक्म क्यों जारी नहीं हुआ, इसके पीछे बुनियादी वजूहात क्या है और अब क्या होने वाला है। मेरे पास वो कौन सी मालूमात है कि जो लाहौर के अंदर कुछ एक्टिविटीज होने वाली हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट पे ये मामला जाने वाला है। तो ये क्या, जैसे मैं पहले कह रहा था आपसे, अगर इसके अंदर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से रास्ता ना निकाला गया, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के तीनों जजेस ने ये कहा था मेहदी अली काजमी से कि अगर आपकी बेटी ने तीसरी मरतबा भी ये कह दिया कि वो आपके साथ नहीं जाना चाहती तो आपके पास ऑप्शन क्या होगा। सबसे पहले आज आपको बताता हूं कि मजिस्ट्रेट की अदालत में क्या हुआ है। मजिस्ट्रेट की अदालत से लोगों को बहुत बड़ी उम्मीद दिलवाई गई, और एक ऐसी उम्मीद दिलवाई गई कि शायद मेरे ख्याल से जिसके हवाले से कानूनी नुक्ता नजर कुछ था, लेकिन एक ऐसी होप थी जो कि खला के अंदर थी और खला फिजा के अंदर मौजूद थी। और वो होप ये थी कि दुआ जहरा की आज कस्टडी यहां लाई जाएगी, दुआ जहरा को पेरेंट्स के हवाले या शेल्टर होम मुंतकिल कर दिया जाएगा। लेकिन आज क्या हुआ, जिब्रान नासिर अदालत में जैसे ही पेश हुए तो उनके लिए एक बड़ा सरप्राइज था। मोहम्मद आमिर नयाज एडवोकेट, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकील रहे और बहावलपुर से उनका ताल्लुक था, और वो अचानक जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश हुए तो जिब्रान नासिर ने उनके वकालतनामे पर एतराज उठा दिया और कहा कि चूंकि ज़हीर अहमद गिरफ्तार नहीं है और ना ही जमानत पर है, तो जिसकी वजह से ज़हीर अहमद के वकील कब्र अदालत में वकालतनामा जमा नहीं करा सकते। लेकिन मोहम्मद आमिर नियाज ने अपने दलाइल दिए और कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, वो इज्जत करते हैं जिब्रान नासिर की, लेकिन वो ये बताना चाहते हैं कि वो इनसे ज़्यादा केसेस को चला चुके हैं। और जिसके बाद अदालत ने उनका वकालतनामा एक्सेप्ट किया और मोहम्मद आमिर नयाज एडवोकेट के दलाइल शुरू हुए। जिब्रान नासिर का ये कहना था कि ज़हीर को गिरफ्तार किया जाए और सब कुछ वो जो कि आपके इल्म में है कि जी दुआ जहरा की उम्र 13 साल कुछ महीने थी और कुछ दिन के तौर पर थी। फिर उसके साथ ही ज़हीर ने जब उसको अगवा किया तो उसकी उम्र का मामला, फिर दुआ जहरा को वरगलाया गया, बहलाया फुसलाया गया। सिंध का जो कानून था उसके ऊपर जिब्रान नासिर ने अपने आर्गूमेंट्स दिए और लुबे लुबाब ये था कि दुआ जहरा को कराची लाकर शेल्टर होम या फिर पेरेंट्स के हवाले किया जाए और ज़हीर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाकर उसकी गिरफ्तारी पर की जाए। इसके साथ ही जिब्रान नासिर की जानिब से ज़हीर के खिलाफ भी फौरी तौर पर इकदाम की इस्तदा की गई। लेकिन मोहम्मद आमिर नियाज एडवोकेट ने जब अपने दलाइल शुरू किए तो उन्होंने कहा कि जुडिशल मजिस्ट्रेट से मुखातिब करते हुए, मुकालमा करते हुए उन्होंने कहा कि वो सबसे पहले वो ये बात अदालत को आगाह करना चाहते हैं कि जिब्रान नासिर ने इससे पहले जो गुज़िश्ता समाअत पर ऑर्डर लिया है वो मिस यूज किया है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को। जी हाँ, मोहम्मद आमिर नियाज एडवोकेट ने यह कहा जुडिशल मजिस्ट्रेट को कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिंध हाई कोर्ट के किसी भी हुक्म को कलअदम करार नहीं दिया था, लेकिन जिब्रान नासिर ने जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश होकर ये तासुर दिया कि जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिंध हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं उनको सिट असाइड कर दिया है, और उसके नतीजे में अब जुडिशल मजिस्ट्रेट असर नौ तहकीकात करने, तफ्तीश करने, मेडिकल और सारी चीज़ों के अहकामात का हुक्म दे सकते हैं। मोहम्मद आमिर नियाज एडवोकेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का ताल्लुक
محض میڈیکل بورڈ کے سلسلے میں تھا، اور میڈیکل کی جو ریمیڈی ہے وہ اس سے پہلے بھی ان کے والد نے سیکٹری صحت کو لیٹر لکھ چکے تھی. اس لیے یہ کہنا کہ جو ری انویسٹیگیشن یا انویسٹیگیشن ہوئی ہے یہ میڈیکل گراؤنڈ کی بنیاد پر ہے، یہ بھی جبران ناصر نے غلط تاثر دیا ہے، کیونکہ محمد عامر نیاز ایڈوکیٹ نے یہ کہا، عدالت کو یہ بتایا کہ جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اور کلاس سی کی رپورٹ پیش کی ہے وہ بنیادی طور پر سندھ ہائی کورٹ میں دعا زہرا کا جو سٹیٹمنٹ ہوا، لاہور ہائی کورٹ میں دعا زہرا کا جو سٹیٹمنٹ ہوا، اس کی روشنی کے بعد یہ رپورٹ جمع کرائی گئی تھی، اور اس رپورٹ جمع ہونے کے بعد اب وہ سی کلاس کو منظور ہی کیا جانا ہے. عدالت نے دونوں اطراف کے دلائل سنے اور اس کے بعد نہ تو دعا کو حراست میں لے کر یہاں پروڈیوس کرنے کا حکم کوئی دیا، اور نہ ہی ظہیر کو سلاخوں کے پیچھے بند کرنے کا حکم جاری کیا ہے، اور سمپلی یہ 20 جولائی کے لیے اس کی تاریخ ملتوی کر دی گئی ہے. ایک بس نئی ڈیولپمنٹ ہے، وہ ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ جبران ناصر کی یہ استدعا تھی کہ ظہیر کا جو موبائل فون یہ چیک کر لیا جائے کہ جو ڈیٹا ہوتا ہے کیا وہ سی ڈی آر کیا وہ 15 سے 19 اپریل کو کراچی میں موجود تھا یا نہیں تھا. کوئی ایک نمبر بھی دیا گیا ہے عدالت کو کہ یہ نمبر چیک کر لیا جائے، جس پر تفتیشی افسر نے کہا کہ جو نمبر ان کے پاس تھا اس کے مطابق ظہیر 15 سے 19 اپریل کو کراچی میں موجود نہیں تھا. اب عدالت نے کیا کیا ہے، سمپلی اس کیس کی سماعت ملتوی ہوئی ہے، اور 15 سے 19 اپریل کو ظہیر کراچی میں تھا یا نہیں، ظہیر کے موبائل فون کا جو سی ڈی آر ریکارڈ ہے اس کو طلب کیا ہے. اب آتے ہیں دوسری طرف. دوسری درخواست کون سی تھی؟ سندھ ہائی کورٹ میں مہدی علی کاظمی صاحب کی جانب سے دائر کی گئی تھی. وہ تھی محمد اقبال کلہوڑو کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ ہے، جسٹس محمد اقبال کلہوڑو ہیں، اور اس کی جیسے ہی سماعت شروع ہوئی، اور یہ چیمبر میں ہوئی کیونکہ پہلے یہ سٹی کورٹ کے اندر مقدمہ ہوا اور اس کے بعد جا کر یہ سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے روبرو یہ مقدمے کی سماعت ہوئی. تو محمد جبران ناصر کمرہ عدالت کا جو چیمبر ہے جج کا اس میں گئے اور وہاں پر آرگیومنٹ کیے. اس موقع پر محمد عامر نیاز ایڈوکیٹ نے بھی چیمبر میں جانے کی کوشش کی اور یہ کہا کہ وہ ظہیر کی طرف سے دفاع کرنا چاہتے ہیں، لیکن عدالتی سٹاف نے ان کو یہ کہا کہ چونکہ ان کو نوٹسز نہیں ہیں لہٰذا وہ اپیئر نہیں ہو سکتے. جس پر عدالت کے اندر چیمبر میں جو کاروائی ہوئی، جبران ناصر نے جو آرگومنٹس دیے، اس کے بعد عدالت نے آئی جی سندھ، سیکٹری داخلہ اور جو دیگر حکام ہیں، ظہیر ہے، ان کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں 21 جولائی کے لیے. اب آتا ہے معاملہ لاہور کی طرف. لاہور میں بھی اطلاعات یہ موجود ہیں کہ چونکہ اب سما ٹی وی نے بھی انٹرویو کر لیا ہے، جیو کے اوپر بھی ایک انٹرویو آ گیا ہے، اور باقی میرے اطلاع کے مطابق دیگر جو مین سٹریم میڈیا ہیں ان کے اوپر بھی دعا زہرا کے اس وقت بھی انٹرویوز جاری ہیں اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور اب دعا زہرا اور ظہیر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ عدالتوں میں پیش ہو چکے ہیں، اور عدالتوں میں پیش ہونے کے بعد اب جو معاملہ ہے وہ سراسر ان کے ساتھ زیادتی ہے اور ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. لہٰذا اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ لاہور ہائی کورٹ سے بھی رجوع کریں گے اور یہ جو پوری ہراسمنٹ کا معاملہ ہے اس کو اٹھائیں گے اور اس طریقے سے پورا اپنا دفاع کرنے کی پوری کوشش کریں گے. تو اس سلسلے میں جو آج کی ہیئرنگ ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ مجسٹریٹ کا جو میڈیکل بورڈ بنانے کا ڈائریکشن آئی، ساری چیزیں آئیں، لوگ یہ سمجھ رہے تھے خوشیاں منانا اور مٹھائیاں. دیکھیے اس میں شکست اور کامیابی اور یا ناکامی کسی کی نہیں ہے. میں اول روز سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جس طریقے کار کو ایڈاپٹ کیا گیا ہے مہدی علی کاظمی صاحب کی جانب سے، یا جس نوعیت کی ان کو ایڈوائس ڈے 1 سے کی گئی ہے، بنیادی طور پر پہلے ان کے کیس کو خراب کیا گیا گینگسٹر گینگ کے نام بنانے کی بنیاد پر، اور اس معاملے کو سیکٹیرین رنگ دینے کی بنیاد کے اوپر اس کیس کو خراب کیا گیا. پھر اس کے اندر اور بہت ساری چیزیں آئیں، وہ ہے یوٹیوبرز کا پرسنل انٹرسٹ، پرسنل مفاد. اب عین ممکن ہے کہ پیرنٹس اور جو دعا زہرا یا ظہیر بیچ میں کوئی انڈرسٹینڈنگ کرنا چاہتے ہوں، لیکن یہ انڈرسٹینڈنگ کون نہیں ہونے دے رہا؟ یہ بنیادی طور پر ایک ایسا مفاد پرست یوٹیوبرز ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ زیادہ سے زیادہ طویل عرصے تک چلتا رہے تاکہ ان کے ڈالرز بنتے رہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج کچھ نہیں ہونا، تو آج کچھ نہیں ہوا، سمپلی کیسز کی سماعت ملتوی ہوئی ہے. اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور طے کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.